बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। ग़ज़वाए अहज़ाब का जो बकिया हिस्सा है वो हम बयान करने लगे हैं कि मुसलमानों ने जब खंदक खोदी तो एक काफिर जिसका नाम उमर बिन अब्द वुद है, वो खंदक फैलांग कर मुसलमानों की तरफ आ गया। ये 1000 का अकेला मुकाबला करता था। इसने ललकारा कि है कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों में कि जो जन्नत का ख्वाहिशमंद हो तो वो आए मुझसे मुकाबला करे। मुसलमान सहम गए, यहाँ तक कि ऐसे लगता था जैसे इनके जिस्म से खून ख़त्म हो गया है और गोया कि इनके सरों पर परिंदे बैठ गए हों। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि है कोई हमारे दोस्तों में जो इसके शर को हमसे दूर करे। तो सब चुप थे, किसी की आवाज़ ना आई, क्योंकि अक्सर लोग ये जानते थे कि इसके मुकाबले में जो भी गया है वो कभी जिंदा वापस नहीं आया। तो किसी की आवाज़ ना आई सिवाय अमीरुल मोमिनीन सुल्तान विलायत शेर खुदा अलीउल मुर्तज़ा करमुल्लाहु वजहुल करीम के। आपने कहा हजूर मुझे इजाज़त दीजिए। हजूर ने कहा अली तुम बैठ जाओ। दूसरी मर्तबा फिर अब्द वुद ने मुसलमानों को ललकारा, फिर किसी की आवाज़ ना आई। तो फिर मौला कायनात ने कहा कि मुझे इजाज़त दी जाए। हजूर ने कहा अली तुम बैठ जाओ। तीसरी मर्तबा उसने हकारत और तंज से कहा कि मोहम्मद के ग़ुलामों में कोई भी ऐसा नहीं कि जो जन्नत में जाना चाहता हो। तो मौला कायनात जोश में आ गए और कहा हजूर मुझे इजाज़त दीजिए ताकि मैं इस बदबख्त का सर काट कर आपके कदमों में डाल दूं। हजूर ने मौला कायनात को जुल्फ़कार हैदरी अता की और अपना उमामा शरीफ आपके सर पर बांधा और दुआ की कि ए अल्लाह तूने मेरे चचा अमीर हमज़ा को जंगे ओहद में मुझसे ले लिया। ए अल्लाह ये अली मेरा भाई है, मेरा वसी है, मेरा दामाद है और मेरा खलीफा है। तो हजूर अकरम ने फरमाया कि ए अली आज कुल्ले ईमान कुल्ले कुफर के मुकाबले में जा रहा है। मौला कायनात जब मैदान की तरफ गए तो आपने कहा कि मेरा नाम अली है, मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है और मैं हैदर कर्रार गैर फरार हूँ।
تو عبد ود کہنے لگا کہ آپ کے والد سے میرا تعلق ہے، لہذا آپ واپس لوٹ جائیں۔ تو مولا کائنات کہنے لگے کہ میں واپس نہیں جاؤں گا، میں تو تم سے مقابلہ کرنے آیا ہوں۔ تو آپ نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تمہیں 3 باتیں کہی جائیں تو تم ایک مان لیتے ہو۔ تو اس نے کہا ایسا ہی ہے۔ تو آپ نے کہا کہ پھر ایمان لے آؤ۔ اس نے کہا ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ پھر آپ نے اسے کہا کہ تم پھر واپس لوٹ جاؤ۔ اس نے کہا کہ میں واپس لوٹنے کے لیے نہیں آیا، میں بدر میں زخمی ہو گیا تھا، تو میں نے نظر مانی کہ میں مسلمانوں کو قتل کروں گا، اور غزوہ احزاب میں جب تک مسلمانوں کو قتل نہ کر دوں گا اپنے جسم پر تیل نہیں لگاؤں گا۔ تو اگر میں واپس گیا تو وہاں کی عورتیں مجھ پر ہنسیں گی۔ پھر مولا کائنات نے اسے کہا کہ تیسری بات یہ ہے کہ گھوڑے سے نیچے اتر کر مقابلہ کرو۔ وہ نیچے اترا اور اس نے مقابلہ کیا اور وار کیا تو مولا کائنات کے سر پر اس کی تلوار لگی۔ پھر مولا کائنات نے وار کیا تو وہ زمین پر گر گیا۔ مولا کائنات اس کے سینے پر بیٹھ گئے۔ اس نے آپ کے منہ پر تھوک دیا تو آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ تو وہ کہنے لگا کہ آپ مجھے قتل کریں، میں نے اسی لیے آپ کے منہ پر تھوکا ہے تاکہ آپ مجھے جلدی قتل کریں اور میری تکلیف ختم ہو جائے۔ آپ نے کہا کہ اس میں میرا ذاتی غصہ شامل ہو گیا تھا، لہٰذا میں اب تجھے قتل نہیں کروں گا۔ پھر اس نے وار کیا تو پھر مولا کائنات نے اس کا سر کاٹ کر حضور کی خدمت میں پیش کیا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور تمام صحابہ نے مولا کائنات کے چہرے اقدس کا بوسہ لیا۔ باقی انشاءاللہ ہم کل آپ کو بتائیں گے۔ اجازت دیجیے، وما علینا الا البلاغ المبین۔